अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ए हमारे रब, हमारे दिलों को हिदायत के बाद टेढ़ा न करना और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा, बेशक तू बहुत अता करने वाला है। आज सूरह मुदस्सिर की 23 आयत से तर्जुमा तफसीर शुरू है। ये तर्जुमा तफसीर अल-सादी उर्दू तफसीर से लिया गया है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हरगिज नहीं, कसम है चांद की और रात की जब वो पीठ फेरे और सुबह की जब वो रोशन हो जाए। बिलाशुबा जहन्नम अलबत्ता एक है बड़ी हौलनाक चीजों में से, डराने वाली बशर के लिए, इसके लिए जो चाहे तुम में से आगे बढ़ना या पीछे हटना। हर नफ्स इसके बदले जो इसने कमाया गिरवी है, मगर दाएं हाथ वाले बागात बहश्त में बाहम सवाल करेंगे। मुजरिमों की बाबत किस चीज ने दाखिल किया तुम्हें जहन्नम में? तो वो कहेंगे, नहीं थे हम नमाजियों में से, और नहीं थे हम खाना खिलाते मिस्कीनों को, और थे हम मशगूल होते बातिल में, झूठ में मशगूल होने वालों के साथ, और थे हम तकजीब करते रोज़े जज़ा की। हत्ता कि आ गई हमें मौत, बस नहीं नफा देगी हमें इन्हें सिफारिश, बस नहीं नफा देगी इन्हें सिफारिश करने वालों की। बस क्या है इन्हें कि नसीहत से वो मुंह मोड़ने वाले हैं, गोया कि वो गधे हैं बिदकने वाले, कि वो भागे हैं शेर से। बल्कि चाहता है हर फर्द इनमें से ये कि दिया जाए वो सहीफे खुले हुए। हरगिज नहीं, बल्कि नहीं डरते वो आखरत से। हरगिज नहीं, यकीनन ये कुरान तो एक नसीहत है, सो जो चाहे वो नसीहत हासिल करे इससे, और नहीं वो नसीहत हासिल कर सकते इससे मगर ये कि चाहे अल्लाह। वही लायक है तक़वे के और लायक है मग़फ़रत के। अब इसकी तफसीर सूरह मुदस्सिर 23 आयत से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल्ला यहाँ बमायने हक़्क़न या बमायने अला अस्तफाहिया की है। अल्लाह ताला ने चांद और रात की कसम खाई जिस वक्त वो पीछे हटे, और दिन की कसम खाई जिस वक्त वो खूब रोशन हो, क्योंकि ये मज़कूरा चीज़ें अल्लाह ताला की अजीम निशानियों में से हैं, जो अल्लाह ताला की कामिल कुदरत और हिकमत, लामहदूद क़ुव्वत, बेपाया रहमत और इसके अहाता इल्म पर दलालत करती हैं। जिस पर कसम खाई है वो अल्लाह ताला का ये इरशाद है कि वो आग एक बहुत बड़ी आफत है, यानी बेशक जहन्नम की आग एक बहुत बड़ी मुसीबत और गम में मुब्तला कर देने वाला मामला है। बस जब हमने तुम्हें इसके बारे में खबरदार कर दिया और तुम इसके बारे में पूरी बसीरत रखते हो, तब तुम में से जो चाहे आगे बढ़े और ऐसे अमल करे जो इसे अल्लाह ताला और इसकी रजा के करीब करते हैं और इसके इकराम और तकरीम के घर तक पहुंचाते हैं, या वो इस मकसद से पीछे हट जाए जिसके लिए इसको तख्लीक किया गया है, जिसको अल्लाह ताला पसंद करता है और इससे राजी है, और नाफरमानी के काम करे जो जहन्नम के करीब करते हैं, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया है। और कह दीजिए कि ये हक बरहक कुरान तुम्हारे रब की तरफ से है, बस जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे इनकार करे। हर शख्स अपने अमाल के बदले यानी अफाल शर और अमाल बद के बदले गिरवी है, यानी अपने अमाल का गिरवी और अपनी कोशिश में बंधा हुआ। इसकी गर्दन जकड़ी हुई और इसके गले में तोख डाला हुआ है, और इस सबब से इसने अजाब को वाजिब बना लिया, सिवाय दाएं हाथ वालों के, क्योंकि वो अपने अमाल के बदले गिरवी नहीं है, बल्कि वो आज़ाद, फरहा और शादा हैं। यानी जन्नत के अंदर इनको तमाम चीज़ें हासिल होंगी जिनकी वो तलब करेंगे। इनके लिए कामिल राहत इत्मीनान होगा। वो एक दूसरे की तरफ मुतवज्जह होकर सवाल करेंगे। वो आपस की बातचीत में मुजरिमों के बारे में पूछेंगे कि वो किस हाल को पहुंचे हैं, क्या उन्होंने जो कुछ पा लिया जिसका अल्लाह ताला ने इनके साथ वादा किया था। फिर वो एक दूसरे से कहेंगे कि क्या तुम इन्हें झांक कर देखना चाहते हो। वो इनको झांक कर देखेंगे तो इन्हें जहन्नम के दरमियान इस हाल में पाएंगे कि इन्हें अजाब दिया जा रहा होगा। तो वो इनसे कहेंगे, यानी किस चीज ने तुम्हें जहन्नम में डाला है,
اور کس گناہ کے سبب سے تم جہنم کے مستحق قرار پائے ہو۔ کہیں گے ہم نماز پڑھتے تھے، نہ ہم مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے، یعنی ہم معبود کے لیے اخلاص اور احسان رکھتے تھے، نہ ضرورت مند لوگوں کو فائدہ پہنچاتے تھے، اور ہم باطل ہیں، اور ہم باطل میں مشغول ہونے والوں کے ساتھ مشغول ہوتے تھے، یعنی ہم باطل میں پڑے ہوئے تھے اور باطل کے ذریعے سے حق کے خلاف جھگڑتے تھے، اور ہم یوم جزا کو جھٹلاتے تھے۔ یہ باطل میں مشغول ہونے کا اثر ہے، اور وہ ہے تکذیب حق۔ سب سے بڑے حق میں سے قیامت کا دن ہے، جو اعمال کی جزا و سزا، اللہ تعالیٰ کے اقتدار اور تمام مخلوق کے لیے اس کے عدل پر مبنی فیصلے کا محل ہے۔ ہمارا عمل اسی باطل نحس پر جاری رہا، یہاں تک کہ ہمیں موت نے آ لیا۔ پس جب وہ کفر کی حالت میں مر گئے تو ان کے لیے ہیلے دشوار ہو گئے، اور ان کے سامنے امید کا دروازہ بند ہو گیا۔ پس سفارش کرنے والوں کی سفارش انہیں کچھ فائدہ نہیں دے گی، کیونکہ وہ صرف اسی کی سفارش کریں گے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ راضی ہوگا، اور یہ ایسے لوگ ہیں جن کے اعمال سے اللہ تعالیٰ راضی، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال سے اللہ تعالیٰ راضی نہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے مخالفین کا انجام واضح کر دیا، اور یہ بھی بیان کر دیا کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ تو موجودہ کفار پر عتاب اور ملامت کی طرف توجہ دی، چنانچہ فرمایا پس انہیں کیا ہوا ہے کہ وہ نصیحت سے روگرداں ہیں، یعنی نصیحت سے غافل اور اس سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ گویا کہ وہ اس نصیحت سے اپنی سخت نفرت میں بتکے ہوئے جنگلی گدھے ہیں، جو ایک دوسرے سے بدک گئے ہیں، اور اس بنا پر ان کی دوڑ میں تیزی آ گئی ہے۔ جو کسی شکاری یا کسی تیر انداز سے جو ان کو نشانے میں لینے کا ارادہ رکھتا ہو، یا کسی شیر وغیرہ سے ڈر کر بھاگے ہیں، اور یہ حق سے سب سے بڑی نفرت ہے۔ اس نفرت اور آراس کے باوجود وہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں۔ پس ان میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس کھلی کتاب آ جائے، یعنی اس پر آسمان سے نازل ہو۔ وہ سمجھتا ہے کہ وہ اس صورت میں حق کو تسلیم کر لے گا، حالانکہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے۔ ان کے پاس اگر ہر قسم کی نشانی بھی آ جائے تب بھی وہ اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک وہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں، کیونکہ ان کے پاس واضح دلائل آئے جنہوں نے حق کو بیان کر کے واضح کر دیا۔ اگر ان میں سے کوئی بھلائی ہوتی تو وہ ضرور ایمان لے آتے۔ اس لیے فرمایا ہرگز نہیں، ہم انہیں وہ چیز عطا نہیں کریں گے جس کا انہوں نے مطالبہ کیا ہے۔ اس مطالبے سے ان کا مقصد عاجز کرنے کے سوا اور کوئی نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ آخرت سے نہیں ڈرتے، بس اگر انہیں آخرت کا خوف ہوتا تو ان سے یہ سب کچھ صادر نہ ہوتا جو صادر ہوا ہے۔ جو کچھ شک نہیں کہ یہ نصیحت ہے، ضمیر یا تو یہ سورہ مبارکہ کی طرف لوٹتی ہے یا اس نصیحت کی طرف لوٹتی ہے جس پر یہ سورہ مبارکہ مشتمل ہے۔ بس جو چاہے اسے یاد رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے سامنے سیدھے راستے کھول کھول کر بیان کر دیے، اور اس کے سامنے دلیل واضح کر دی، اور یاد بھی تب رکھیں گے جب اللہ چاہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مشیت سب پر نافذ ہے۔ کوئی قلیل یا کثیر حادث اس کی مشیت سے باہر نہیں۔ اس آیت میں قدریہ کا رد ہے جو بندوں کے افعال کو اللہ تعالیٰ کے مشیت کے تحت داخل نہیں کرتے۔ نیز اس میں جبریہ کا بھی رد ہے، جن کا زعم ہے کہ بندے کی کوئی مشیت ہے، نہ حقیقت میں اس کا کوئی فعل ہے، وہ تو اپنے افعال پر مجبور و محض ہے۔ بس اللہ تعالیٰ نے بندوں کے لیے مشیت اور فعل کا اثبات کیا ہے، اور یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہے، یعنی وہ اس کا اہل ہے کہ اس سے تقوی اختیار کیا جائے اور اس کی عبادت کی جائے، کیونکہ وہی معبود ہے۔ عبادت صرف اسی کے لائق ہے۔ وہ اس کا بھی اہل ہے کہ جو کوئی اس سے ڈرے اور اس کی رضا کی اتباع کرے۔ وہ اس کا بھی اہل ہے کہ جو کوئی اس سے ڈرے اور اس کی رضا کی اتباع کرے وہ اس کو بخش دے۔ اللہ حافظ۔ آج یہ سورہ دھار پوری ہو گئی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ سورہ قیامت، یہ سورہ مدثر آج پوری ہو گئی، اب کل سورہ قیامت کی سورت شروع ہوگی۔ اب بس اتنا ہی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔